अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्राने की नमाज किस तरीके से पढ़ी जाती है और उसका क्या तरीका होता है और उसमें कौन कौन सी सूरतें पढ़ी जाती हैं और शुक्राने की नमाज की नियत कैसे की जाती है और कितनी रकातें पढ़ी जाती हैं, ये मैं आज इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। और इसी तरीके से ये जो नफल नमाजें होती है ना, ये किन किन वक्तों में हम नहीं पढ़ सकते, शुक्राने की नमाज हम कब नहीं पढ़ सकते और कब पढ़ सकते हैं, और ये पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह आज आपको मिल जाएगी। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाल्लाह तबारक व तआला बहुत सारी चीजें और बहुत सारी मालूमात आपको हासिल होगी और आपके इल्म में इजाफा होगा। तो आइएगा, सबसे पहले हम बात करते हैं शुक्राने की नमाज के ताल्लुक से और ये कब पढ़ी जाती है। जैसे मान लीजिएगा आपको कोई खुशी की खबर मिली, जो काम आपका नहीं हो रहा था और अल्लाह ने वो आपका काम बना दिया, वो अल्लाह ने आपका काम बना दिया, तो अब आपको इतनी खुशी हुई कि उस खुशी में आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे नमाज पढ़ करके, तो उसे शुक्राने की नमाज कहते हैं। या मान लीजिएगा आपके ऊपर से कोई बहुत बड़ी मुसीबत टल गई, आप बाइक से जा रहे थे या कार से आप रास्ते में जा रहे थे और एकदम अचानक से आपके साथ हादसा हो गया, यह हादसा होने वाला था। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल करम से आपको उस हादसे से बचा दिया, जो कि बहुत बड़ा हादसा होने वाला था, आपकी जान भी जा सकती थी। तो जब आप उस हादसे से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको बचा दिया, तो फिर आप अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए जो है शुक्राने की नमाज पढ़ेंगे। इसी को शुक्राने की नमाज कहा जाता है। या जिस तरीके से आप किसी किराए के मकान में रह रहे थे, बहुत टाइम से आप किराए के मकान में रह रहे थे और अल्लाह ने गैब से इंतजाम फरमा दिया और आपने अपना जाती मकान ले लिया, तो जाती मकान में जब आप पहुंचे तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए शुक्राने की नमाज पढ़ेंगे। इसी तरीके से आपके ऊपर बहुत ज्यादा कर्जा था और आप दुआ करते थे अल्लाह पाक गैब से इंतजाम फरमाते ताकि मेरा कर्जा अदा हो जाए। अचानक अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गैब से इंतजाम फरमा दिया और जो आपके ऊपर लाखों रुपए का या करोड़ों का कर्जा था वो एकदम अचानक अदा हो गया। तो फिर आपको इतनी खुशी हुई कि मेरा कर्जा अदा हो गया, तो फिर आप शुक्राने की नमाज पढ़ेंगे। लेकिन आजकल का हाल तो यह है, अगर किसी को कोई खुशी हासिल होती है ना, तो वो शुक्राने की नमाज पढ़ना तो भूल जाता है और वो तरह तरह की खुराफातों में पड़ जाता है। मतलब ये है कि वो केक काटता है या घर के अंदर नाच गाना कराता है, या जैसे मान लीजिएगा शादी हुई, अल्लाह ने खैरियत के साथ शादी करा दी, या शादी का वक्त आ गया, रिश्ता आपका अच्छा हो गया, अच्छी लड़की आपको मिल गई और शादी का वक्त आ गया, जबकि शुक्राने की नमाज पढ़ना चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है मालूम है, वही डीजा बाजा वगैरह का इंतजाम किया जा रहा है। तो जो काम हमारे करने के होते हैं वो नहीं हम करते हैं, बल्कि जो नहीं करने के होते उन्हें हम पहले करते हैं जब खुशी की कोई खबर आती है। फतह मक्का के मौके पर भी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शुक्राने की नमाज अदा फरमाई थी और मतलब 8 रकात नमाज अदा फरमाई, और उसी को शुक्राने की नमाज भी कहा गया है और उसी को जो है सलातु शुक्र भी कहा गया है, और उस नमाज को जो है ये इशराक की नमाज भी कहा गया है। और इसी तरीके से हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत सारी जगहों पर शुक्राने की नमाज अदा करना ये हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित है। तो अब आइएगा, हमें किस तरीके से शुक्राने की नमाज अदा करना है और उसके अंदर कौन कौन सी सूरतें पढ़ी जाती हैं और शुक्राने की नमाज हम कब नहीं पढ़ सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको इसकी नियत बताता हूं और उसके बाद पढ़ने का तरीका बताता हूं। शुक्राने की नमाज आप 2 रकात भी पढ़ सकते हैं, 4 भी पढ़ सकते हैं, 6 भी पढ़ सकते हैं, 8 भी पढ़ सकते हैं, जितना आपके पास में वक्त हो उतनी आप शुक्राने की नमाज पढ़ सकते हैं। और शुक्राने की नमाज हो, ये जितनी भी होती हैं ये नफल नमाजें होती हैं। कौन सी होती है? नफल नमाजें। अब इसकी नियत किस तरीके से हम करेंगे, तो नियत इस तरीके से आपको करना होगी, नियत की मैंने 2 रकात नमाज शुक्राने की, या इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, नियत की मैंने 2 रकात नमाज सलातु शुक्र वास्ते अल्लाह ताला के, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। इस तरीके से आप नियत करेंगे और अपने हाथों को बांध लेंगे। उसके बाद में आपको सना पढ़ना है और औज़ुबिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ना है, फिर सूरह फातिहा पढ़ना है और जो भी सूरत आपको याद हो वो पढ़ लेना है।
پہلی رکعت آپ کی مکمل ہو گئی، دوسری رکعت میں پھر آپ کو جو ہے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے اور کوئی اس کے ساتھ کوئی سی بھی سورت جو آپ کو یاد ہو وہ آپ کو سورہ اخلاص وغیرہ ملا لینا ہے۔ اس طریقے سے آپ کی دونوں رکعتیں ہو گئی۔ جب اتحیات آپ پڑھ کر کے درود ابراہیمی اور دعائے معصورہ پڑھ کر کے پھر آپ سلام پھیر دیں گے۔ تو یہ آپ کی 2 رکعت نماز شکرانے کی ہو گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو کوئی خوشی کی خبر ملی ہے تو آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا ہے، یا مان لیجیے گا آپ کے پاس میں بائک نہیں تھی، آپ کے پاس میں کار نہیں تھی، اللہ نے آپ کو کار سے نواز دیا، آپ شکرانے کی نماز پڑھیں۔ آپ کے پاس ذاتی مکان نہیں تھا، اللہ نے آپ کو ذاتی مکان دے دیا، شکرانے کی نماز پڑھیں۔ اللہ کا شکر ادا کریں۔ آپ کے اوپر بہت زیادہ قرضہ تھا، اللہ رب العزت نے آپ کا قرضہ ادا کرا دیا، آپ شکرانے کی نماز پڑھ کے اللہ کا شکر ادا کریں۔ تو اس طریقے سے بہت سارے خوشی کے موقع ہوتے ہیں، تو ان پہ آپ جو ہے نا شکرانے کی نماز پڑھیے گا، جس سے کہ اللہ بڑا خوش ہوتا ہے، اللہ آپ سے راضی ہوگا۔ اسی طریقے سے سجدہ شکر بھی کیا جاتا ہے، لیکن یہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مطابق یہ سنت سے ثابت نہیں ہے، لیکن نماز جو ہے یہ سنت سے ثابت ہے۔ سجدہ شکر اس طریقے سے کیا جاتا ہے جیسے آپ نے کوئی خوشی کی خبر سنی اور آپ فوراً سجدے میں چلے گئے، آپ نے سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ، اس طریقے سے آپ نے جو اللہ کا شکر ادا کیا سجدے میں جا کر کے، تو وہ سجدہ شکر بھی آپ کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس نماز پڑھنے کا وقت نہ ہو۔ پھر اس کے بعد میں 2 رکعت نماز شکرانے کی ضرور پڑھیے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کو کوئی خوشی کی خبر ملے، کوئی آپ کا کام ہو جائے تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں۔ کوئی مصیبت، کوئی بلا، کوئی بڑی بیماری، کوئی بڑا حادثہ آپ کے اوپر سے ٹل جائے تو تب پھر آپ شکرانے کی نماز ادا کریں، تب پھر آپ شکرانے کی نماز پڑھیں۔ اب آئیے گا شکرانے کی نماز یا نفل نماز کب نہیں پڑھ سکتے۔ دیکھیے 5 وقت ایسے ہیں کہ ان 5 وقتوں میں آپ شکرانے کی نماز نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ اس کا بھی جاننا ضروری ہے۔ آپ کو اس وقت میں خبر ملی جس وقت میں اس نماز کو نہیں پڑھ سکتے اور آپ نے پڑھ لیا، تو ہمیں اس کا بھی جاننا ضروری ہے کہ ان 5 وقتوں میں آپ شکرانے کی نماز نہیں پڑھ سکتے۔ شکرانے کی نماز یا نفل نمازیں، جتنی بھی نفل نمازیں ہیں انہیں ان 5 وقتوں میں نہیں پڑھ سکتے۔ ایک ایک کر کے آپ سنیے گا۔ فجر کا وقت شروع ہونے سے لے کر کے فجر کا وقت ختم ہونے تک آپ شکرانے کی نماز نہیں پڑھ سکتے، یعنی جب آپ نے فرض نماز پڑھ لی، فجر کی نماز جب آپ نے ادا کر لی تو اس کے بعد آپ پھر نفل نماز نہیں پڑھ سکتے، چاہے وہ شکرانے کی نماز ہو۔ نمبر 2، دوسرا وقت ہے طلوع آفتاب، یعنی جب سورج نکل رہا ہو تو اس وقت بھی آپ شکرانے کی نماز نہیں پڑھ سکتے۔ نمبر 3، زوال کے وقت، زوال کے وقت بھی جو دوپہر میں زوال کا وقت ہوتا ہے وہ کم وقت رہتا ہے، اس میں بھی آپ شکرانے کی نماز یا نفل نماز نہیں پڑھ سکتے۔ نمبر 4، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد جو ہے پھر آپ مغرب تک شکرانے کی نماز یا نفل نماز نہیں پڑھ سکتے۔ اور جب سورج، نمبر 5، جب سورج غروب ہو رہا ہو، سورج ڈوب رہا ہو تو اس وقت بھی آپ شکرانے کی نماز یا نفل نماز نہیں پڑھ سکتے۔ تو ان 5 وقتوں میں نفل نماز نہیں پڑھ سکتے، اور چاہے وہ شکرانے کی نماز ہو یا دوسری نفلی نمازیں ہوں، اس میں آپ نہیں پڑھ سکتے۔ تو آپ کو شکرانے کی نماز کتنی رکعت پڑھنا ہے یہ بھی آپ کو پتا ہو گیا، اور نیت کیسے کرنا ہے یہ بھی آپ کو معلوم ہو گیا، اور کب پڑھی جاتی ہے یہ بھی آپ کو معلوم ہو گیا۔ تو اگر آپ کا کوئی کام بن گیا ہے، آپ کو کوئی خوشی کی خبر مل گئی ہے، یا آپ کے اوپر سے کوئی مصیبت ٹل گئی ہے، تو آپ شکرانے کی 2 رکعت نماز ضرور ادا کریں، اس سے اللہ تبارک و تعالی خوش ہوتا ہے اور اللہ راضی ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔